Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. I am homeo expert and समदा हेलेन आयशा नासिर। हम बात कर रहे थे जो है वो नेल बाइटिंग पर। मैंने थोड़ा सा रिव्यू दे दूँ आपको प्रीवियस वीडियो का कि नेल बाइटिंग जो बच्चों में और बड़ों में हमें तकरीबन यकसा मिल रही है ये आदत। इसके मैंने आपके साथ कॉजेज़ शेयर की, डीमेरिट्स शेयर किए और फिर इसके बाद हमने क्या करना है इसके बारे में मैंने आपको कुछ इन्फॉर्मेशन शेयर की। अब मैं आपके साथ शेयर करूंगी कि क्या मेथड अप्लाई करने हैं। अब सॉल्यूशन, टिप्स एंड मेथड आपके साथ शेयर करती हूँ कि नेल बाइटिंग के जो नुकसानात हैं उसको से बचने के लिए और नेल बाइटिंग की आदत को आहिस्ता आहिस्ता पहले कम किया जाता है और फिर आहिस्ता आहिस्ता जो है वो जो भी बच्चा या बड़ा नेल बाइटिंग कर रहा होता है वो फिर छोड़ देता है। इस सिलसिले में हमने क्या टिप्स अपनाने हैं, क्या मेथड अपनाने हैं और क्या इसके सॉल्यूशन हो सकते हैं। सबसे पहले तो आप जो भी बच्चा नेल बाइटिंग कर रहा है उसे एहसास दिलाएं कि ये आदत कैसी है और आप क्यों चाह रहे हैं कि वो आहिस्ता आहिस्ता इस आदत को छोड़े। आपने लंबे लंबे लेक्चर नहीं देने, एक माँ ने लंबे लंबे लेक्चर नहीं देने बल्कि छोटी छोटी सी वीडियो दिखानी है उनको स्टोरी पढ़कर सुनाएं, पिक्चर्स दिखाएं और ख़ास तौर पे मोटिवेशनल स्टोरीज़ उनको सुनाएं। ठीक है। और आप एक माँ ये भी कर सकती है कि आप अपने बच्चे की तस्वीर, जब बच्चा नेल खा रहा हो तो उसके बच्चे की तस्वीर बनाएं और फिर उसको आप वो तस्वीर दिखाएं कि आप देखें कैसे लग रहे हैं नेल खाते हुए। और फिर इसके अलावा बच्चे को आप बच्चा जब नेल खा रहा हो तो बच्चे को आप शीशा दिखा सकते हैं कि देखें कि आप नेल खाते हुए कैसे लग रहे हैं। इसके अलावा बच्चे को ये अवेयरनेस दें कि भाई ये जो जम्स हैं नेल से वो मुंह में और स्टमक में जा रहे हैं। अगर आपका बच्चा थोड़ा बड़ा है, ठीक है, तो फिर बच्चे को बिठाकर बच्चे के साथ टॉक करें, टेबल टॉक करें कि और उससे वजह पूछें कि क्या वजह है कि आप नेल खाते हैं या नेल खाते वक्त आपको क्या महसूस होता है। नेल बाइटिंग की आदत बग़ैर सोचे समझे पैदा हो जाती है। अगर आप बार बार टोकते रहेंगे, डांटते रहेंगे और मजाक उड़ाते रहेंगे या बच्चे को पनिशमेंट देंगे तो वक्ती तौर पर बच्चा डर कर नेल खाना छोड़ेगा लेकिन मुस्तकिल तौर पर नहीं छोड़ेगा। इसलिए आपको इसलिए आपको बहुत ज़्यादा सब्र तहम्मुल से काम लेना है और बहुत ज़्यादा जो है वो सोच समझ कर चलना है। ठीक है, हिकमत अमली से टैक्टफुली चलना है। और आपकी अक्सर ऐसे होते हैं बच्चे जिनको वालिदैन तवज्जो नहीं देते क्योंकि आजकल वालिदैन की अपनी बहुत मसरूफियात हैं, तो वालिदैन की तवज्जो ना मिलने की वजह से भी बच्चा नेल बाइटिंग करता है। वो माँ बाप की तवज्जो हासिल करना चाहता है। फिर इसी तरह फिर वालिदैन खुद देखें कि बच्चा किन हालात में नाखून खाता है या ज़्यादा नाखून अपने मुंह की तरफ कब ले जाता है, यानी कि स्ट्रेस वगैरह में बच्चे को आप खुद भी ऑब्ज़र्व करें। जो इसके अलावा आप और अपने बच्चे के दौरान जो है वो सीक्रेट कोड रखें। ठीक है, आपने बच्चे को ऐलान करके मना नहीं करना, ठीक है, बल्कि कोई सीक्रेट कोड बना लें, कोई आंख का इशारा कर दें, कोई कंधा थपथपा दें। जब भी बच्चा आपका नाखून खा रहा हो तो उसका कोई सीक्रेट कोड रखें, कंधा थपथपा दें। हाँ, और कोई हल्का सा लफ्ज़ रख लें जिसको आप ऊंची आवाज़ में सबके बोल सकें, लेकिन ऊंची आवाज़ में सबके सामने बच्चे को बार बार मना नहीं करना। इसके अलावा कुछ फ़िज़िकल मेथड भी हैं, वो ये है कि आप मौसम के हिसाब से ग्लव्स भी पहना सकती हैं और इसके साथ डिस्ट्रक्शन टेक्निक्स भी हैं कि जब अगर आपका बच्चा मुंह में नाखून लेकर जा रहा है तो इसकी तवज्जो को उससे हटाने के लिए कुछ एक्टिविटीज़ और क्रिएटिविटी में बच्चे को इन्वॉल्व कर सकते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल जो है वो गेम्स वगैरह और आउटडोर गेम्स हैं, इनडोर गेम्स हैं, बुक रीडिंग है। और इसके अलावा अगर आपका बच्चा
تھوڑا سا بڑا ہے 9-10 سال کا ہے تو پھر آپ اپنے بچہ ہے یا بچی ہے دونوں میں سے کوئی ایک ہے اور وہ 9-10 سال کا ہے تو آپ نے ایسا کرنا ہے کہ بچے کو اپنے ساتھ فیملی ورک میں انوالو کریں. اس سے کہیں کہ ٹیبل پر برتن کھانے کا ٹائم ہو گیا ہے تو ٹیبل پہ برتن رکھیں، ٹیبل سے برتن کلیکٹ کر کے کچن میں پہنچائیں، اپنا یونیفارم آئرن کر لیں صرف، یا اپنا یونیفارم پراپر کریں، اپنے شو پالش کر لیں، اپنی بیڈ شیٹ ٹھیک کر لیں، اپنا بیگ جو ہے وہ پراپر کر لیں اکارڈنگ ٹو ٹائم ٹیبل. یعنی اس طرح سے، یا پودوں کو پانی دے دیں. ٹھیک ہے نا، اس طرح سے چھوٹی چھوٹی ایکٹیویٹیز میں بچے کو انوالو کریں. اس کے علاوہ بریتھ تھیراپیز ہیں جو ہم ڈیورنگ ٹریٹمنٹ بھی بچے پہ اپلائی کرتے ہیں، پیشنٹ پہ. میڈیٹیشن سے دوستی کروائیں، بریتھ تھیراپی سے دوستی کروائیں، مرر تھیراپی سے دوستی کروائیں، اور تاکہ بچے کی جو ہے وہ توجہ دوسری طرف چلی جائے. ٹھیک ہے. اس کے علاوہ پازیٹیو ریفورسمنٹ ہے. پازیٹیو ریفورسمنٹ کا مطلب یہ ہے کہ اس کے لیے کوئی ریوارڈ رکھیں. یعنی کہ جیسا کہ بچہ نے فار ایگزامپل جیسا آپ کے بچے نے 2 گھنٹے نیل نہیں کھائے تو اب آپ نے کیا کرنا ہے، اس کو پازیٹیو ریوارڈ دینا ہے. آپ وہ کس طرح دے سکتی ہیں، اس کے مختلف طریقے ہیں. آپ کلیپنگ کریں اس کے لیے، کچھ تعریف کے الفاظ اس کے لیے بول دیں، اس کو اپریشیٹ کریں، یا کوئی سٹیکر کی صورت میں بھی کر سکتے ہیں کہ کوئی سٹیکر جو ہے وہ اس کے فیس پہ لگائیں، ہینڈ پہ لگائیں کہ بھئی آپ نے ماشاءاللہ سے 2 آورس جو ہے وہ نیل بائٹنگ نہیں کی. کوئی اسٹیمپ لگا سکتی ہیں، اور اسی طرح آپ جو ہے وہ اس کو کیپ اٹ اپ کہہ سکتی ہیں. یعنی کہ پازیٹیو اپریسیشن ضرور دیں. پھر اس کے علاوہ سبسٹیٹیوٹ میتھڈس ہیں کہ بچے کے ہاتھ میں کوئی بال دے دیں. دیکھیں یہ سب ایکٹیویٹیز میں آتا ہے. ٹھیک ہے، کہ بھئی وہ بال سے کھیلے. آج کل بہت سے چھوٹے موٹے کھلونے آئے ہوئے ہیں جو ربر بینڈس ہیں، اس سے جو ہینڈ ایکٹیویٹیز ہو رہی ہیں، مختلف قسم کی چیزیں بن رہی ہیں، تو بچے کو وہ کھیلنے کے لیے دے دیں. اگر آپ یہ سب کچھ اگر ان تمام باتوں کے باوجود پھر بھی آپ کا بچہ ناخن کھانے سے منع نہیں ہو رہا تو، اور اس کے ساتھ کچھ اور بھی مسائل چل رہے ہیں، جیسے کہ بچہ اپنے بال کھینچتا ہے، اپنے لپس کو کاٹتا ہے، یا سر دیوار کے ساتھ مارتا ہے، یا بار بار جو ہے وہ لائٹ کو بند کرتا ہے، آن کرتا ہے، آف کرتا ہے، یا بار بار ہاتھ دھوتا ہے، یعنی OCD. تو پھر آپ یہ دیکھیں کہ آپ اپنے بچے کو ڈاکٹر کے پاس لے کر جائیں، ڈاکٹر سے کنسلٹ کریں، بچے کے کازیٹیو فیکٹر پہ ورک کریں، اور جو ہے وہ اگر بچے کے ٹینشن ڈپریشن پہ کو آبزرو کریں، کازیٹیو فیکٹر کو ڈھونڈ کر اس پر ورک کریں، سرچنگ کر کے اس پہ ورک کریں، اور ڈاکٹر کے پاس ضرور لے کر ڈاکٹر سے ضرور کنسلٹ کریں. اس کے باوجود بھی آپ کو اگر خاطر خواہ رزلٹ نہیں ملتے تو آپ ضرور وزٹ کریں فار ایور ہومیو کلینک وتھ سمدھا ہیلنگ سینٹر کا. اور ہم سمدھا کے ذریعے بھی بچوں کی ایسی ہیبٹس کو کنٹرول کر رہے ہیں، کیونکہ سمدھا ہیلنگ انرجی دنیا کا سب سے کامیاب ترین طریقہ علاج ہے، اور یہ بالکل ایک پازیٹیو اور نیچرل وے آف ٹریٹمنٹ ہے. اور ناٹ اونلی وے آف ٹریٹمنٹ بلکہ یہ ایک وے آف لائف ہے. سمر ویکیشنز آنے والی ہیں، آپ اپنے بچوں کو سمدھا سکھائیں، اور تاکہ آپ کے بچے سمدھا سیکھ کر اپنی پرسنالٹی کو مور دین جو ہے وہ اسٹرانگ اور پازیٹیو بنا سکیں. انشاءاللہ پھر ملیں گے بہت سی اچھی سی نالج کے ساتھ. میرے چینل کو لائک، شیئر اینڈ سبسکرائب کریں.